अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट एनिशा और आप देख रहे हैं K21 न्यूज़ और हमारा शो कराची की आवाज़। आज मैं मौजूद हूं बिलाल कॉलोनी कोरंगी UC7 में और अभी से थोड़ी देर बाद आपकी स्क्रीन पे एक ऐसे ज़बरदस्त किस्म के मनाज़र आएंगे जो देखने के बाद आपको लगेगा कि ये काम हो रहा है यहाँ पे। इतना पानी ग्राउंड में और इसके सामने आपको स्कूल भी नज़र आएगा। यहाँ बच्चे किस तरह से स्कूल जाते होंगे। ये ग्राउंड किस लिए बना था, क्या यहाँ पे पानी रहे इसलिए ये ग्राउंड बना था और पता नहीं कितने लंबे अरसे से ये पानी यहाँ पे रुका हुआ है। अब इस पे भी हम बात करेंगे। यहाँ के जो रिहाइश पजीर लोग हैं वो भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी मैं बात करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, मुझे ये बताइएगा ये जो ग्राउंड है, ये ग्राउंड में कितने अरसे से पानी है? अच्छा, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सबसे पहले तो आपका K21 की टीम का बहुत शुक्रिया कि आप लोग आते हैं और इस मसाइल को उजागर करते हैं। यहाँ मैं बताता चलूँ कि कराची के अंदर दरियाए सिंध है, अगर आपका कैमरा दिखाए, और ये दरियाए सिंध पिछले 1 साल से यहाँ बना हुआ है। अच्छा, ये दरियाए सिंध जो बना हुआ है, इसके सामने एक हाई स्कूल, सेकेंडरी स्कूल जहाँ पर बच्चे पढ़ते हैं, वो बच्चे आधे से ज़्यादा बीमार हो चुके डेंगू और मुख्तलिफ बीमारियों की वजह से। अच्छा, अगर मैं आपको ये भी बताऊँ कि सिर्फ दरियाए सिंध नहीं है, यहाँ पर आपको कचरा भी मिलेगा, यहाँ पर सीवरेज की लाइनें भी टूटी फूटी मिलेगी। ये वो काम है जो बल्दियाती इदारों ने करने थे, सिंध हुकूमत ने करने थे और इनके एडमिनिस्ट्रेटर और DC और AC ने करने थे। लेकिन पिछले 15 साल से इन नाअहल लोग इस सिंध पे न मुसल्लत है। अल्लाह ताला का एक अजाब सिंध पे मुसल्लत है। ये इन्होंने आज तक कुछ डिलीवर नहीं किया है, ना पहले कभी किया है, ना अब किया है, ना आगे कर सकते हैं। आपकी तवज्जुह से हम पूरी कराची को, आवाम को और आने वाले बल्दियाती इलेक्शन में लोगों को बताना चाह रहे हैं कि सिंध की असल ये कराची है और मेन कराची और ये इंडस्ट्रियल एरिया है। यहाँ से अरबों रुपए का टैक्स जाता है, लेकिन यहाँ पर रोड नहीं है, सीवरेज नहीं है, यहाँ पर गैस नहीं है, यहाँ पर पानी नहीं है और ये बच्चों की हालत है कि क्या हो रही है, स्कूल कोई चीज़ नहीं है। तो इसलिए मैं आपके तवज्जुह से बल्दियाती इदारों के लिए जो हमारे कैंडिडेट खड़े हैं उनसे कहना चाहता हूँ कि आप पीपल्स पार्टी को वोट ना दें। इनका मेयर अगर आ जाएगा तो अभी जो कराची के हालात है इससे भी बदतर हो जाएंगे। और मैं आपकी तवज्जुह से आपके कैमरामैन से बताना चाहता हूँ कि अगर आपके पास टाइम है, मैं आपको स्कूल का विजिट करा देता हूं कि इनकी तालीम का क्या हाल है, इनकी सीवरेज का क्या हाल है, इनके बल्दियात का क्या हाल है। और उम्मीद है कि इस पे अगर अब काम हो गया, नहीं तो ये काम हम अपनी मदद आपके तहत कर रहे हैं। पहले भी हमने अपनी मदद आपके तहत किया है, अब भी इस पे हम लगे हुए, इंशाल्लाह अपनी मदद आपके तहत ये काम करेंगे। तो ये 1 साल से इसी तरह पानी रुका हुआ है, ये बारिश का है, सीवरेज का है, ये किस चीज का, थोड़ा सा ये बताएं। देता हूँ। ये इन नाअहल लोगों ने ये पार्क PTI के फंड से बना था जब वफाकी हुकूमत थी, तो इस पार्क की हमने ओपनिंग की थी। जब हमने ओपनिंग की तो हमारी वफाकी हुकूमत जब खत्म हुई तो इन लोगों ने आके कब्जा कर लिया। तो कब्जे में माहिर है, पीपल्स पार्टी वाले कब्जे में माहिर लोग हैं। इन्होंने जब कब्जा कर लिया तो ये लाइन हमने डाली थी, चलाई थी इस लाइन को। सीवरेज का पानी इसकी निकासी नहीं है कहीं, इन्होंने इस सीवरेज के पूरे इलाके का पानी स्कूल में डाल दिया है और इसके लिए अब इनके पास वो नहीं है कि इसको हल कैसे करना है। हल इंशाल्लाह इसका हम कर रहे हैं। हमने वेंचिंग भी अपनी मदद आपके तहत लगाई है और इस पर हम अपनी मदद आपके तहत काम करेंगे। अच्छा, ये बताइएगा कि अब स्कूल का जो गेट है, क्या 2 गेट हैं, किस तरह से बच्चे जाते हैं स्कूल में? स्कूल के 2 गेट है, ये मेन गेट है, ये बंद हो गया है। अब पीछे से छोटा गेट हमने लगवाया है, वो उससे बच्चे आ रहे हैं बड़ी मुश्किल से। लेकिन अगर गेट 2 हो या 4 हो, स्कूल की आप हालत देखिए, इसमें बच्चे बैठ सकते हैं। इसमें इनके बच्चे, आपके वजीर तालीम जो कहते हैं कि हमने सिंध में तालीम को बड़ी तरक्की दी, तो मैं उसको चैलेंज करता हूँ कि अपने बच्चे को ला के सिर्फ 1 दिन इस स्कूल में पढ़ाए। अगर आप वजीर तालीम है, आपको मेरा चैलेंज है कि पीपल्स पार्टी कोई मिनिस्टर, कोई ओहदेदार अपने बच्चे को इस स्कूल में 1 दिन आके पढ़ाए, हम उनको सलाम कर लेंगे। अच्छा सर, देखने वालों को ये भी तो बताएं, 3.5-4 साल में PTI की हुकूमत रही, क्या काम हुए, थोड़ा सा अगर वो भी बता दें, क्योंकि लोग ये भी कहेंगे कि जब पीपल्स पार्टी को इतना कहा जा रहा था तो ये सवाल क्यों नहीं आनी ने किया। तो मैंने सोचा कर ही लूं, क्या पता हो सकता है कोई ऐसा काम किया हो जो मेरी प्यारी आवाम को ना पता हो। आज आप बताएं और उन्हें पता चले। बड़ा बेहतरीन सवाल है। अच्छा, मैं जो यहाँ काम गिनवाऊंगा वो पूरे इलाके से आप तस्दीक कर लीजिएगा। ये इलाके कंडरात में शामिल थे, ये मज़ाफ़ाती इलाके थे कराची के। यहाँ पर PTI ने जो काम किए हैं वो तारीखी काम किए। यहाँ पर हमारे MNS थे, वफाक से फंड आया, उसको हमने लगाया है। उसमें तमाम हमने सीवरेज लाइनें तब्दील कर दिए। हमने यहाँ पर तमाम जितने भी रोड है वो हमने डाल दिए थे। अब ये सीवरेज की वजह से जो बाहर आपका रोड है ये हमने डाल दिया था, सीवरेज की पानी में। बात वही हो गई कि रोड PTI वाले डाले या पीपल्स पार्टी वाले डाले, वो जाता बहुत जल्दी है। मतलब चीज तो एक चीज तो मैच कर रही है ना। अच्छा, उसके अलावा इस जैसे एरिया में पहली मरतबा हमने पार्क्स लोगों को दिए, हमने क्रिकेट के ग्राउंड दिए, पार्क दिए और इस इलाके में जितना काम वफाकी फंड से हुआ है
पिछले 30 साल में नहीं हुआ है, ना अगले 30 साल में कोई कर सकता है। ये जो आप देख रहे हैं ये भी वाकी फंड का काम है। झंडे आप देखें किसने इम्पोर्टेड हुकूमत ने लगा दिए। ये काम इस इलाकों में पिछले 30 साल से नहीं हुए थे। पहली मतलब इस इलाके में 5 पार्क बने हैं, क्रिकेट के ग्राउंड बने हैं, सीवरेज की लाइनें तब्दील हुई, पानी की लाइनें डली है, मतलब और पूरे रोड बने इलाके हैं। में सीवरेज की लाइनें तब्दील हो चुकी है। हाँ बिल्कुल। सीवरेज का मसला तो अब नहीं होगा ना? नहीं इंशाल्लाह नहीं होगा। ठीक है, अभी मैं शो करते करते अपने कैमरामैन को कहूँगी कि ज़रा हैंडी कर ले कैमरा, और उसके बाद में यहाँ जो मेरे मुझ जैसे आम लोग खड़े हुए हैं मैं ज़रा उनके पास जाऊँगी और मैं तस्दीक कर लेती हूँ कि सीवरेज की लाइनें नहीं डली हैं, अब उनको कोई मुश्किल है या नहीं है। ये पूछने का मकसद ये है कि ऐसा ना हो कि शायद हम और लोगों से बात नहीं कर रहे, क्या पता इसमें कोई और हकीकत हो। तो मैं इस पर भी जाऊँगी, ब्रेक से वापस आऊँगी, हैंडी करूँगी और मैं लोगों से ज़रूर बात करूँगी कि आया ये पार्क, ये सीवरेज और ये सारी चीज़ें और सड़क बने थे, ये चीज़ें आपको मिली थी, वो कंफर्म करते हैं तो आप अपना बेहतर फैसला, आवाम का फैसला होता है और बेहतर फैसला कीजिएगा, शऊर के साथ अपने लिए अच्छा फैसला ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि वो आपका नहीं आपके बच्चों का भी फ्यूचर उसी के साथ है। मेरे भाई मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे मैं बात करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा ये बताइएगा, ये जो है ये सिस्टम जो सीवरेज का पानी रुका हुआ है, अब उसके अलावा और इस इलाके में क्या मसाइल हैं? देखिए जी, असल में बात यह है कि तकरीबन कोई 30-35 साल से 40 साल से जो है पीपल पार्टी का इस सूबे में हुकूमत है, और पीपल पार्टी और मुत्तहिदा हमेशा इस चीज़ का दावा करती है कि हम जो हैं इस सूबे के जो है वो हमें मैंडेट मिलता है, और इस सूबे के लोगों के असल वारिस और असल मालिक जो है वो हम हैं और हम इनका ख्याल करते हैं। लेकिन आपने अभी देखा कि यहाँ पीछे एक ग्राउंड है, इसमें एक गवर्नमेंट स्कूल है, और उस गवर्नमेंट स्कूल में इस इलाके के गरीब बच्चे पढ़ते हैं, हमारे बच्चे पढ़ते हैं। आज वो मैंडेट जो इस सूबे के लोगों को, इस सूबे की हुकूमत को जो है वो हमारी तरफ से मिलता है, जो हम वोट देते हैं, इस इलाके के लोग वोट देते हैं, उसमें ये इलाका भी शामिल है। लेकिन आज हमारे बच्चे जो है वो इस सीवरेज के पानी से, जो तकरीबन कोई 1-1.5 साल से खड़ा है, और ये पानी से गुजरना तो आप छोड़ें, इस आसपास के इलाकों को भी इस गंदे पानी की वजह से जो है वो काफ़ी मुश्किलात पेश आ रही है। हमारे बच्चे बीमार हो रहे हैं, यहाँ डेंगू पैदा हो रहा है, और जो है यहाँ हॉस्पिटलों की भी यही हालत है, यहाँ गवर्नमेंट स्कूल की हालत है। इस स्कूल के अंदर आप अगर जाएंगे तो ये बराए नाम एक स्कूल है, हालांकि ये सेकेंडरी भी है, हाई भी है और कंबाइन स्कूल है, जो कि तकरीबन इस इलाके के ज़्यादातर बच्चे जो हैं इस स्कूल में पढ़ रहे हैं। ये कोई बंद भी नहीं है, लेकिन यहाँ स्कूलों की हालत भी ये हो गई कि जानवर बांधने के लायक भी नहीं है। लेकिन हमारी मजबूरी है कि इस इलाके के गरीब तबका लोग हैं, मजदूर तबका लोग हैं, जो यहाँ इंडस्ट्रियल एरिया में काम करते हैं, KP से, पंजाब से, बलूचिस्तान से, यहाँ वहाँ से आकर इस सूबे में और इस इलाके में रिहाइश इख्तियार करते हैं, क्योंकि ये यहाँ रेंट भी कम है लोगों के लिए, और रिहाइश जो है लोगों को आसानी से मिल जाती है। यहाँ पीने का पानी नहीं है, यहाँ गवर्नमेंट स्कूलों की हालत यह है कि उसमें बैठने के लिए कोई फर्नीचर नहीं है। यहाँ स्कूल तो हैं, लेकिन 3 से 4 क्लासों का सिर्फ एक टीचर होता है, और वो भी बड़ी मुश्किल से जो है वो एजुकेशन का बेड़ा गर्क हुआ है। ये वादे करते हैं, दावे करते हैं। हमारा इनसे सिर्फ मुतालबा यह है कि हमारे बच्चों के हकूक़ दें, इस इलाके के लोगों के हकूक़ दें। हमारे जो लोग इस सूबे में तकरीबन कोई 30-40 साल से 35 साल से मुसलसल हुकूमत करते आ रहे हैं, आया वो 2 चीज़ें हो सकती है, या तो वो धांधली करके आते हैं या लोगों का वोट लेके आते हैं, और वो वादा ये करते हैं, दावा ये करते हैं कि हम लोगों का वोट लेके आते हैं। अगर लोगों का वोट लेकर आते हैं तो उन लोगों का जो लोग इनको वोट देते हैं, क्या इनके हकूक़ या नहीं मानते हैं? क्या इनके हकूक़ जो कि एक गरीब का हक है, जो कि इस इलाके के लोगों का हक है, वो इनको क्यों नहीं देते हैं? जी, ये जो सीवरेज का पानी कड़ा है, वो सिर्फ इस सीवरेज के पानी को, इस बारिश के पानी को यहाँ से नहीं निकाल सकते हैं। तो दूसरे दावे और दूसरे वादे तो मीडिया के सामने, आप लोगों के सामने, और ये आप लोगों का शुक्रिया कि हमेशा पहली मर्तबा ये हम एक ही चीज़ देखते हैं कि सिंध में, सूबाई सिंध में अगर कोई मसला उजागर होता है तो आप जैसे मीडिया के लोग करते हैं। मीडिया के लोगों का शुक्रिया जो कम से कम हमारे जो मसले मसाइल हैं वो तो उजागर करते हैं। हल होना कुछ नहीं होता है, इन्होंने करना कुछ नहीं है, इन्होंने सिर्फ उसके कुर्सी की जंग लड़नी है। इन्होंने PDM बनाकर इन्होंने मुख्तलिफ तंजीमों को, ये कुर्सी की जंग है और उस कुर्सी की जंग में घिसती है। अगर इन लोगों का मसाइल पैदा हो रहे हैं तो वो एक आम आदमी के हो रहे हैं, गरीब लोगों के साथ हो रहा है, और जो नाजायज़ी हो रही है आज ये सिर्फ और सिर्फ PDM बनाकर
کرسی کی جو جنگ لڑی جا رہی ہے، لوگ ووٹ دیتے ہیں، لوگ ان کے اوپر اعتماد کرتے ہیں، لوگ ایک بھروسے کے تحت ان پہ چلتے ہیں، اپنے بچوں کی مستقبل کے لیے چلتے ہیں، لیکن ان کا جو ہے وہ یہ صرف اور صرف لوگوں کے ساتھ ناانصافی اور ناجائزی کرتے آ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب میرا کیمرہ مین جو ہے وہ کیمرہ جو ہے بریک سے جب واپس آئیں گے تو وہ پھر ہینڈی کر لے گا، پھر اس کے بعد میں تھوڑا لوگوں سے بھی آج یہاں پہ بات کروں گی، میں ان سے پوچھوں گی کیونکہ یہاں پہ کام ہوا ہے تو میں لوگوں سے پوچھوں گی وہ کتنے خوش ہیں اور کام ہونے کے بعد کتنی مشکلات کم ہوئی ہیں۔ تو کہیں نہ جائیں، دیکھتے رہیں ہمارا شو کراچی کی آواز، لیتے ہیں ایک بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک جی ناظرین، میں بریک سے واپس آ چکی ہوں۔ جیسا کہ میں نے آپ کو کہا تھا بریک پہ جاتے وقت کہ آج میں کچھ نیا کرنے والی، میں جو عام لوگ ایسے ہی میری طرح کے یہاں کھڑے ہوئے ہوتے ہیں اور شو دیکھ رہے ہوتے ہیں، تھوڑا سا میں ان کے پاس جاتی ہوں، ان سے بات کرتی ہوں۔ میں بابا جی سے بات کرتی ہوں۔ السلام علیکم۔ کیسے ہیں بابا جی آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہے۔ اچھا مجھے بتائیے گا کہ سیوریج جو ہوتی ہے، جو گٹر لائنیں وغیرہ ہوتی ہیں، اس کا کام ہوا آپ کے علاقے میں؟ نہیں ہوا، دونوں پارٹی میں کام نہیں کیا۔ وہ نہیں کیا، یہ میں کیا، بی میں ہاتھ نہیں لگایا، سامنے کھڑے ہیں سب، ہم لوگ کی جھوٹ نہیں بول سکتے۔ بی میں ہاتھ نہیں لگایا، کوئی بھی لگایا میرے کے سامنے کرو۔ یہ پیپر پارٹی والا اس نے یہ میں چکمدہ وہ بنایا، یہ نہیں بنایا۔ اچھا، یہ پیپر پارٹی والے نے بنایا، وہ میرے باپ نہیں لگتے۔ مطلب جو کام کرے گا آپ اس کو چھوڑ رہے، ہم بولتا ہوں چھوڑ رہے۔ آپ کی طرف اگر آپ کے بلاک میں کام کرتے تو پھر نہیں کیا؟ ہم لوگ کی بی میں رہتا ہے، ہاں یہ بی میں رہتا ہے، یہ میرے پیپر پارٹی والا نے بڑی کوشش سے یہ بنایا۔ اچھا، ہم لوگ بولتے ہیں پیپر پارٹی کون سا صحیح ہے؟ نہیں ہے صحیح، کیوں علاقہ اس کا ہے، کام نہیں کیا، یہ لوگوں نے نہیں کیا، پٹائی والا نے نہیں کیا، انہوں نے نہیں کیا، وہ یہ بھی کیا، بی میں نہیں کیا، بی میں ہاتھ نہیں لگایا، سڑک وڑک گلیاں کچھ بھی نہیں آپ کو بنا کے دی؟ کچھ بھی نہیں کیا۔ مطلب جو فنڈ آیا وہاں پی ٹی آئی سے ایم این اے کا وہ آپ پہ نہیں لگا؟ روڈ بنایا، وہ ہر چیز بنا دیا، اسکول ہی بنایا۔ دیکھو قبضے میں ایٹھی لگایا، قبضے میں ہم تم کی گھما سکتا ہوں، اس کی کاغذات دکھا دو میرے کے، لاٹ والا زمین میں ہاتھ نہیں لگایا۔ اچھا، جو قبضے والی جگہ تھی وہاں پیسہ لگا، وہاں کا جو الاٹ ہوئی تھی لوگوں کی چیزیں جو لیز تھی؟ اچھا، تو کیا آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اس سے پوچھو۔ چلے جی، میں پوچھ لوں گی۔ اچھا، تھوڑا سا میرا کیمرہ مین بھی میرا ساتھ دے رہا ہے، رش بھی ہے تھوڑی سی، تو میں آہستہ آہستہ آگے بڑھتی ہوں، کچھ اور لوگوں سے بھی بات کرتی ہوں۔ آج کچھ شو میں ٹوسٹ آ چکا ہے تھوڑا سا، میں اور لوگ جو ہے وہ پتہ نہیں بھاگنے کی کیوں کوشش کر رہے ہیں۔ ایک بھائی جو ہے وہ میرے ساتھ موجود ہے، میں ان کی طرف جاتی ہوں۔ السلام علیکم، کیسے ہو آپ؟ یہیں پہ رہتے ہو آس پاس؟ جی۔ کتنے عرصے سے رہ رہے ہو؟ یہ 7-8 سال ہو گئے۔ 7-8 سال سے آپ رہ رہے ہو؟ اچھا مجھے بتاؤ، 7-8 سال سے آپ کے علاقے میں کیا کام ہوا ہے؟ کچھ بہتری آئی ہے؟ کوئی سیوریج کا کام ہوا ہے؟ کوئی سڑکیں گلیاں بنی ہے؟ کچھ آسانی ہوئی ہے آپ کو؟ جی آسانی ہوئی ہے، سیوریج کے لائن بھی چینج کیے ہیں پی ٹی آئی والے نے، اور یہ پارک بھی پی ٹی آئی والے کام ہو رہے ہیں۔ کام ہو رہا ہے، مطلب آپ خوش ہو؟ جی ہم خوش ہیں، پی ٹی آئی والے گھر۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ جنرل تھوڑی سی ہماری باتیں تھی اور میں اب جانب اپنے شو کی طرف ہی روانہ ہو رہی ہوں، میں لوگوں سے بات کر رہی ہوں۔ اصل میں یہ تھوڑا سا جو یہاں کے لوگ موجود تھے، کیونکہ جب کوئی بات ہوتی ہے پھر ہم سے بھی سوال ہوتا ہے کہ جب آپ شو کر رہے ہوتے ہیں اور آپ سے اتنی ساری باتیں ہوتی ہیں تو آپ اور لوگوں سے کنفرم کیوں نہیں کرتے؟ آپ ایک طرف کی بات کیوں دکھا رہے ہیں؟ آپ اور چیزیں بھی کنفرم کریں، آپ اور لوگوں سے بھی بات کریں۔ تو میرے بھائی بھی میرے ساتھ موجود ہیں، میں ان سے بھی بات کرتی ہوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا بتائیں بھائی، یہیں کے رہائش پذیر ہو آپ؟ جی۔ کتنے عرصے سے؟ یہ 94 سے۔ اچھا، مطلب کافی ماشاءاللہ اچھا ٹائم آپ نے یہاں گزارا ہے۔ اچھا، تو یہ بتائیں کہ اگر آج سے کوئی 10 سال پہلے دیکھیں تو یہاں کی کیا صورتحال تھی، اب یہاں کی کیا صورتحال ہے؟ اگر ہم 10 سال پہلے چلے جائے تو میرے خیال میں تر کا علاقہ تھا۔ اچھا، یہ تر سے کم نہیں تھا، پانی بھی نہیں تھا، روڈ بھی نہیں تھا، اور پارک کا تو سوچ ہی نہیں تھا کہ ادھر کوئی پارک ہوگا۔ سوچ ہوتا ہے نا کہ بندہ ایک پارک ہے، پلانا ہے، بچے جائیں گے اپنی ایکٹیویٹی کریں گے۔ ہاں، سوچ ہی نہیں تھا۔ جب سے پاکستان تحریک انصاف کے میں نے ادھر منتخب ہوئے اور ایم پی اے اور چیئرمین تھا، تو انہوں نے اپنی طرف سے ایم این اے نے تو اتنا کام کیا ہے کہ میرے خیال میں سوچ سے بھی بالاتر ہے وہ۔
हर जगह सेवरेज लेन बिछाया हुआ है, कोई ऐसी गली नहीं है जिधर उसने सेवरेज के पाइप या लेन नहीं डलवाया हो, कोई ऐसा गली ऐसा मोहल्ला नहीं है, ऐसा सेक्टर है। हमारा इलाका 6 सेक्टर पर मुश्तमिल है और एक गोट है और पीछे बंगाली कम्युनिटी की आबादी है बहुत बड़ी। उधर भी उन लोगों ने अपनी तरफ से जितना उनसे हो सका, जितना उसको फंड मिला था, इंशाल्लाह उन्होंने वो किया है। और मेरे ख्याल में सारा इलाका उससे मुतमईन है कि वाकई 30 साल में जो काम नहीं हुआ था पीपल्स पार्टी या दूसरे मुस्लिम लीग नून या दूसरे जमातों ने नहीं किया था, पीटीआई का एक एमएनए ने इतना काम किया कि लोग इतने खुश है कि अगर आप आम आवाम से पूछोगे तो वो आपको यही जवाब मिलेंगे। मैंने अभी बाबा जी से पूछा था, बाबा जी बड़े खुश थे। बाबा जी बहुत खुश थे। बाबा जी के घर के सामने जो गली है, मैं अभी आपको विजिट कराता हूँ, मैंने खुद उसके दरखास्त दिया था, ये मेरे साथ था। इसके घर गली में लैंड डाला हुआ है पानी का, सेवरेज का, आप दिखा सकते हो। यकीन नहीं आता तो मेरे साथ चलो मैं दिखा दूं। और इसके घर के सामने, बाबा के घर के सामने पावर ब्लॉक लगे हुए जिस तरह ये सामने लगे हुए, लेकिन समझ नहीं आ रहे हमारे लोगों की। हमें मेरे क्या नहीं समझ आ रही आपको लोगों की, थोड़ा सा समझ बताएं। नहीं आ रही कि बाबा ने कहा कि कोई काम नहीं हुआ है, ये कहते पीपल्स पार्टी ने बनाया है। इसका मैं हलपन कह रहा हूँ कि मैंने पईम खान ने मंजूर कराया है। ये तो मैं देखिए, मैं तो किसी पार्टी से नहीं हूँ, मैं तो आवाम का नुमाइंदा, आवाम में जाने वाला हूँ। और मुझे तो बाबा जी ने बताया ये पीपल्स पार्टी ने बनाया, मैं किसी की फेवर में नहीं हूँ। की बात की तस्दीक कर रहा हूँ ना कि ये पार्क मैंने पईम खान ने मंजूर कराया है। सेक्टर ए में जाओ वही पार्क भी मैंने पईम खान ने मंजूर कराया है। सेक्टर डी में जाओ वो भी पईम खान ने किया है। सेक्टर ई में जाओ वो भी पईम खान ने किया है। सेक्टर एफ में जाओ वो भी पईम खान ने किया है। 5 पार्क बने हुए, लेकिन बाबा ने नहीं मान रहे तो अभी हम जबरदस्ती तो नहीं कर सकते ना कि वो क्यों नहीं मान रहे हो। इधर हमने ये जिस रोड से आप अभी आए हो अंदर, ये रोड पईम खान ने बनाया था, नया डाला। इन लोगों ने जानबूझ के, जो मुखालिफिन है उनके, जो पीटीआई के मुखालिफ लोग हैं, सेवरेज लेनों में बोरिया भर भर के रेती और कंक्रीट डाल के, यहाँ तक कि जो कुर्बानी के जानवर है उसके सिर काट के वो भी गटरों में डाल दिया इन लोगों ने, ताकि बंद हो जाए, ताकि बंद हो जाए। 11 ब्लॉक, 14 ब्लॉक, 7 ब्लॉक, यानी हमारे बहुत दोस्त खड़े होंगे जो इस बात की तस्दीक भी करेंगे कि जो हमारा ये वाला पट्टी है, तौहीद रोड जिसको हम कहते हैं, उसके सेवरेज लेन में से गाय की सिरी निकला है। 1 मेनोल से 7 ब्लॉक, 1 से 14 ब्लॉक, जो हमारा मेन नकासी है जिससे हमारा पानी निकलता है, उसमें ब्लॉक डाल के बंद कर दिया। हम ये नहीं कह रहे कि वो पीपल्स पार्टी वाले थे, हम ये कह रहे कि वो मुखालिफिन थे, जो भी है, लेकिन वो इलाके को डबोना चाहते थे और इलाके को अपनी तरफ से पूरा डबो दिया। वो आपकी सामने ये ग्राउंड है, हमारा एक दूसरा ग्राउंड है सेक्टर ए का, जिधर स्कूल भी है एक बच्चों का, वो भी यही हाल है। लोगों ने जानबूझ के जो एमएनए का काम कर रहे थे, जो उनको पता था कि अगली दफा अगर पीटीआई का कोई भी कैंडिडेट XYZ वो किसी खंबे को भी खड़ा कर दे पीटीआई इस इलाके में, तो लोग उसको वोट देंगे। तो लोगों ने नाकाम बनाने के लिए उसी गटरों, उस सेवरेज लेन और पार्कों का जो बेड़ा था वो करना चाहा, लेकिन जिसे खुदा रखे भला क्या कर सकते हैं लोग, जिसको खुदा इज्जत दे लोग क्या उसको जलील करेंगे। तो ये मसला है, इधर हमारे आवाम अपने मुखलिस नहीं है अपने इलाके के साथ। हालांकि जिधर हम खड़े इधर भी हम लोगों ने सेवरेज लेन मैंने पईम खान सामने डाला था। ये जिधर हम खड़े, इसकी भी तस्दीक अभी आपके सामने तस्दीक वाले खड़े हो जाएंगे। जिधर से आप अंदर आए हो ये भी पईम खान ने इधर सेवरेज लेन भी डाला था। लेकिन ठीक है जी, ये पूछने का मकसद ये था कि मेरी आवाम को भी जवाब मिल जाए। अब आप लोगों ने कंफर्म करना, ज़रा जाएं देखें ये सड़क कब बने थे, इतनी जल्दी कैसे बन गए, इतने सड़क और इतने खंबे, और क्या लाइट का भी सिस्टम हो गया ना, घर घर में बोर। माशाल्लाह खुशहाली वहाँ आ गई है। अल्लाह करे कि इसी तरह हमारे कराची में भी खुशहाली आए, दुआ भी करते हैं, कोशिश भी यही करते हैं। और ये स्ट्रगल जो सारी है ना इस शो पे और सारी चीज़ें, ये इसी वजह से कि कराची में बेहतरी आए। हम फेवरेटिज्म नहीं है, किसी पार्टी को ना लाइक करती हूँ ना डिसलाइक करती हूँ, जो काम करेंगे हम उनके साथ है। बात ये है। इस तरह मेरे भाई मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या कहना चाहेंगे? ये सारी अभी जो भी बात हुई है आपने सब सुनी है, क्या कहना चाहेंगे? बिल्कुल मैडम, ये सारी सिचुएशन तो हमने देखी भी है, सुनी भी है, और हम यहाँ बायबत रह भी रहे हैं। ठीक है। खान साहब ने यहाँ जो तंजीम साजी की है वो एक गुलदस्ता है, क्योंकि खान ने पर मैं आज खान साहब पे शो नहीं कर रही ना, मैं खान साहब पे शो कर ही नहीं रही। खान साहब के लिए तो बहुत सारे लोग हैं ना बोलने वाले, मैं उनके तो ना कोई खिलाफ बात कर रही हूँ ना मैं कोई नेगेटिव बात कर रही हूँ, मैं तो सिर्फ आपके मसाइल के लिए आई हूँ, आप उस पर बात करें। खान साहब को तो मोहब्बत करने वाले बड़े लोग हैं। मैडम, मैं उस तरफ जाने से पहले ना, क्योंकि ये आबादी जो है ये तकरीबन मुख्तलिफ बरादरियों पर मुश्तमिल है और यहाँ सबके मसाइल जो यकसा है। जहाँ तक सेवरेज लाइन की बात हुई ना, तारीख में पहली दफ़ा
کہ یہاں سے سیوری لائن ندی بند جو ہے اس میں ڈالا گیا، جس میں ادارے ریکارڈ بن رہے تھے، کیونکہ یہاں حکومت سندھ گورنمنٹ کی ہے، پیپلز پارٹی کی ہے۔ پیپلز پارٹی ہم کوئی کام پاکستان تحریک انصاف کوئی کام کرنا چاہے، ان کا ایم ایل اے کوئی کام کرنا چاہے علاقے کے حوالے سے، لوگوں کے حوالے سے، بنیادی سہولتوں کو فراہم کرنے کے حوالے سے، لیکن اس میں تمام تر رکاوٹ پاکستان پیپلز پارٹی کے ادارے ہیں۔ میں یہ بات میں کیسے مان لوں پھر اس علاقے میں کیسے کام ہوا؟ پی ٹی آئی نے کیسے کام کروایا جب پیپلز پارٹی جو ہے وہ میں آپ کی رکاوٹیں ڈال رہی تھی، تو اس ایریے میں کیسے اتنے سارے کام ہو گئے؟ یہ سمجھ نہیں آ رہا۔ یا تو پیپلز پارٹی جو ہے وہ رکاوٹ نہیں ڈال رہی، یا پی ٹی آئی جو ہے کام نہیں کر رہی۔ اب یہ میرا سوال ہے، پر اب آ گیا بریک لیتے ہیں، ایک بریک ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک جی ناظرین، ہم بریک سے واپس آ چکے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا شو کراچی کی آواز۔ بریک پہ جب میں تھی تو اس ٹائم دوسری لوکیشن تھی، اب میں بریک سے واپس آئی ہوں، لوکیشن میں نے چینج کی ہے۔ یہ ایک گراؤنڈ ہے اور گراؤنڈ کے ساتھ ہی ابھی یہ اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ایک اسکول ہے، یہاں بچیاں آتی ہیں پڑھنے کے لیے۔ اب تھوڑا سا اس کے بارے میں بھی ہم پوچھیں گے یہاں کے لوگوں سے، ساتھ ساتھ آپ صورتحال تو دیکھ رہے ہیں، جو اس کی خستہ حالت ہے وہ آپ کو اسکرین پہ اس ٹائم پہ نظر آ رہی ہے۔ میرے ساتھ بھائی موجود ہے، میں ان سے بات کرتی ہوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا مجھے بتائیے گا، یہ اسکول ابھی بچیاں آتی ہیں یہاں پڑھنے کے لیے؟ ہاں جی بالکل پڑھنے کے لیے آتے ہیں، اور مطلب یہ کہ بدقسمتی سے میں خود یہاں 20 سال سے رہ رہا ہوں، اور 20 سال میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ہمیشہ سے سیکٹر 8 اے بی سی ڈی جتنے بھی گراؤنڈ ہے یہ بالکل کچرا کنڈی بن چکی ہے۔ ہم سے حکومت سے یہ ریکویسٹ کرتے کہ خدا را کچھ اس طرف بھی مطلب یہ کہ تھوڑا دھیان دو، یہاں پہ سب کے بچے پڑھتے ہیں، یہاں ہمارے علاقے میں مطلب یہ کہ پانی نہیں ہے، سیوریج کا سسٹم بالکل درہم برہم ہو چکا ہے، نہ روڈ ہے نہ پانی ہے، مطلب صرف کچرا ہی کچرا، جہاں بھی آپ دیکھو گے آپ کو صرف کچرا ہی نظر آئے گا۔ تو ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں سندھ گورنمنٹ سے، خدا را آپ تھوڑا اس طرف جو نا مطلب یہ کچی آبادی نہیں ہے، یہ کورنگی انڈسٹریل ایریا ہے، پاکستان کا سب سے زیادہ ٹیکس دینے والا علاقہ ہے یہاں پہ۔ تو مطلب یہ ہے کہ آپ سے ریکویسٹ ہے سندھ حکومت سے کہ آپ اس طرف بھی تھوڑا فوکس کریں، اور یہ ہمارے علاقے کا جو نا یہ کچرا کنڈی صاف کرے، ہمیں پانی دے، ہمیں مطلب یہ کہ سیوریج لائن کا سسٹم صحیح کر کے دے، یہاں بجلی کا گیس کا سب چیز ہر ایک چیز کا فقدان ہے۔ تو ہم کوشش لوگوں کو اپنے سینئر کو بھی بولتے ہیں، مطلب سندھ گورنمنٹ کو سینئر کے جتنے لوگ ہیں ہم اس کو بول بول کے تک ہو چکے ہیں، درخواست بھی دی ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ سے کہ ہمارے علاقے کے لیے کچھ مطلب یہ اقدام کرے اور اس صفائی کا خیال رکھے۔ اچھا یہ کچرا تقریباً کتنے عرصے سے یہ سولڈ ویسٹ مینجمنٹ جو ہے اس کا کوئی اس علاقے کی طرف کوئی لینا دینا نہیں ہے؟ بالکل ابھی دیکھا ہے ان لوگوں کو؟ بالکل نہیں ہے، مطلب یہ ہے کہ 2 مہینے 3 مہینے میں صرف ایک بار گاڑی آ جاتی ہے، اور مطلب یہ ہے کہ اپنا فارمیلٹیز پورا کر کے واپس چلے جاتے ہیں۔ مطلب کوئی روٹین سے نہیں ہے؟ بالکل روٹین نہیں ہے، کوئی روٹین نہیں ہے۔ اور گیس کی بھی لوڈ شیڈنگ ہے یہاں؟ گیس کا بھی لوڈ شیڈنگ ہے، بجلی کا بھی ہے، پانی بھی نہیں ہے، سیوریج لائن کا سسٹم بھی خراب ہے، روڈ کا بھی درہم برہم ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ پورا سسٹم خراب ہو چکا ہے یہاں کا۔ ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ اس طرف آتی ہوں، ان سے بات کرتی ہوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا مجھے بتائیے گا، یہاں پہ جس طرح سے گیس کی بھی لوڈ شیڈنگ، لائٹ کی بھی، کے الیکٹرک کی بھی طرف سے تنگ کیا جا رہا ہے، پھر سڑکیں گلیاں، پھر سیوریج کا یہ سارا سسٹم، اور کچرا اگر دیکھیں تو مجھے تو ایسے لگ رہا ہے کسی نے ٹرک بھر بھر کے یہاں پہ کچرا پھینکا ہے، اور یہ کچرا اتنا زیادہ، تو یہ تو شام ہوتے ہی مچھر مکھیاں گندگی بدبو تو خیر ہے ہی ہے۔ تو کتنی مشکلات، آپ اتنی مشکلات کے ساتھ پھر اتنی بڑی بڑی بلڈنگ میں دیکھ رہی ہوں، بڑے اچھے لوگ یہاں پہ رہتے ہیں، اتنی گندگی میں کیسے لوگ اتنا پیسہ لگاتے ہیں؟ اصل میں میڈم یہاں تو ایک چیز کے اوپر اگر میں بات کروں گی، ایک چیز یہاں تو مسئلہ صبح گیس نہیں ہوتی، بچے بغیر ناشتے کے اسکول چلے جاتے ہیں، جب دوپہر میں آتے ہیں پھر کبھی گیس ہوتی ہے کبھی نہیں ہوتی، شام میں بھی یہی مسئلہ ہے، لائٹ کا بھی یہی مسئلہ ہے، کچرے کا بھی یہی مسئلہ ہے۔ ہم کس سے کہیں گے؟ ہم تو ان سے کہیں گے نا جن کی یہاں گورنمنٹ ہے۔ اگر یہ کے بی کے ہوتا ہم کے بی کے گورنمنٹ سے کہتے کہ یہ آپ لوگ گورنمنٹ ہے تو آپ کم از کم یہاں آتے ہیں، فوٹو سیشن کرتے ہیں، 2 گاڑی آ جاتی ہے، ان کے ساتھ 4-5 بندے ہوتے ہیں، ایک ان کا سویپر ہوتا ہے،
ایک ان کا فورمین ہوتا ہے اور ان کے جو اٹھانے والے وہ ہوتے ہیں, ان کو بول دیتے ہیں یہ کھڑے ہو جائے, یہ کرو, میں تصویریں لیتا ہوں. باخدا میں اس کا حلفاً کہتا ہوں, وہ تصویریں کھینچ لیتے ہیں ایک گاڑی کے ساتھ, اس کے بعد وہ چلے جاتے ہیں, پھر وہی میسج کرتے ہیں بڑوں کے پاس کہ ہم نے یہاں سے اٹھا لیے. کوئی ایسا بڑا بندہ سین گورنمنٹ کا یہاں نہیں آتا کہ یار ان کے اوپر ان کی کس کی سپروائزری ہو, کوئی فورمین ہو, تاکہ وہ پراپر طریقے سے صبح گاڑیاں آتی ہے. اب ایک جگہ جیسے مثال کے طور پر اس جگہ گاڑی آ جائے تو یہ گاڑی والے کا کام ہے جب تک یہ پراپر طریقے سے کچرا نہ اٹھایا جائے اس کو نہیں جانی چاہیے. وہ کیا کرتے ہیں, وہ یہاں آ جاتے ہیں, 4 بندے ہوتے ہیں, ایک سویپر ایک اس کا فورمین, یہاں کچرے اٹھا لیتے ہیں ایک ٹرنک, اس کی تصویریں کھینچ لیے. اپنے بڑے کو تو آفس میں بیٹھے ہیں, ایسی میں بیٹھے ہیں, ان کو کیا اس چیز کا احساس نہیں ہے. یہاں جیسے ہمارے بچے ہیں ان کو بھی ایسے بچے ہیں, تو یہ ان کا کام ہے, یہ کام کرے. ان سے چاہیے کہ یار یہاں پراپر طریقے سے کام کرے. پراپر طریقے سے جن بندوں کو بھیجا جاتا ہے ان کے اوپر کوئی بڑا بندہ آ کے ان کے ساتھ آیا, ان سے کام لینے والا کوئی نہیں ہے, بس فوٹو سیشن ہو جاتی ہے اور چلے جاتے ہیں. یقین کر میں خود کتنی بار گیا ہوں, کتنی بار ان سے ریکویسٹ کی ہے, کتنی بار. اب یہ آج کا نہیں ہے یہ کچرا, میری پیدائش اس گلی میں, گلی نمبر 3 کی ہے. میں یہاں تقریباً میرے 45-46 سال میری عمر ہے. باخدا یہی حال ہے. میں یہ کسی کی پارٹی کی وجہ سے میں نہیں کہہ رہا کہ پارٹی, صرف اور صرف پی ٹی آئی جب آئی ہے نا, پی ٹی آئی, میں حلفاً کہہ رہا ہوں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اللہ کرے میری زندگی آپ بھی آخری دن میں رہو. صرف پی ٹی آئی جب آئی ہے تو یہاں کام ہوئے ہیں, کوئی مانے یا نہ مانے. پی ٹی آئی آئی ہے, یہاں کام ہوئے ہیں, جتنے بھی کام ہوئے 60% ہوئے, 40, وہ بھی جب وفاق سے جب فنڈ آتا ہے فہیم صاحب کے لیے نا, تو انہوں نے کام کیا. یہاں پارک بنا ہوا, اسکول کے ساتھ پارک بنا ہوا, وہ اسی نے بنایا. اس پارک میں اتنا کچرا ہوتا تھا میڈم کہ یقین کرو بندے گزر بھی نہیں سکتے تھے, ڈوب جاتے تھے لڑکے. اس نے صفائی کرائی, ڈمپروں سے اٹھوایا, پارک بنایا, اس طرح گلزار میں بنایا, اس طرح ایف میں بنایا, اس طرح اس سائڈ میں انہوں نے افتتاح کیا. وہ وفاق کی فنڈ گورنمنٹ ختم ہو گئی تو ان کے سارے پروجیکٹ رک جاتے ہیں, آپ کو پتہ ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا آپ مجھے بتائیں, اس اسکول میں آپ کی کوئی بچی آتی ہے پڑھنے کے لیے؟ میری بچی ادھر دوسرے اسکول میں ہے, پرائیویٹ؟ جی ہاں, یہاں تقریباً بہت بچے پڑھتے ہیں. ابھی بھی ایک شفٹ چل رہی ہے. اگر کتنے بچے ہیں اور کتنی ٹیچرز ہیں, کچھ پتہ ہے آپ؟ یہاں ٹیچر تقریباً 3-4 ٹیچر آتی ہیں, 3-4 سر ہیں, اور اس کا چوکیدار بھی ہے. اس کا جو چوکیدار ہے تنخواہ لیتے ہیں, لیکن چوکیدار کا پتہ نہیں چلتا. ایک وہ جگہ بنی ہوئی, وہ پتنی کسی نے دی ہے ان کو گھر بنا کے. اب اس کا چوکیدار اس کے دیکھ بھال نہیں کرتا, بس وہ اس کو رہنے کے لیے دے دی. اس طرح اسکول میں بھی ایسی ہے, اس کو بولا آپ 2 کمرے اپنے لیے بنا لو اور بس یہ آپ کا ہو گیا, باہر والی سائڈ پہ خیال رکھو. بھائی یہی چکر چل رہا ہے. سندھ گورنمنٹ سے میری ریکویسٹ ہے کہ بھائی آئیں یہاں پراپر طریقے سے چیک اینڈ بیلنس کریں, پوچھیں یہاں سر کتنے آتے ہیں, اسکول کے مسے کتنی آتی ہیں, چوکیدار کہاں ہیں. بھائی پیسے تو ٹیکس کا پیسہ ہے نا, یہ تو سب کا پیسہ ہے, ہم سب عوام کا پیسہ ہے. تو ان کو چاہیے آ کے ان کے پراپر طریقے سے چیک بھی کریں, ان کو دیکھیں کوئی آتا ہے نہیں آتا. تو میں K21 کا بہت شکر گزار ہوں کہ وہ اس ٹائم آئے. ہر دفعہ یہ لوگ آتے ہیں, یہ پوچھ کے چلے جاتے ہیں. ان کی کاوشوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. تھینک یو, ان لوگوں کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو. میں اس طرح خواتین سے بات کرتی ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا مجھے بتائیے گا, آپ کے گھر سے کوئی بچی یہاں پڑھنے آتی ہے؟ کس طرح کی, مطلب میں پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ اس اسکول میں ہے تو خستہ حال, پر ایجوکیشن کیسی ہے؟ میڈم ایجوکیشن کا بھی یہی عالم ہے جس طرح اس کی حالت دیکھ رہے ہیں آپ. اس طریقے سے یہاں نہ ٹیچر پورے ہوئے ہیں اور نہ یہاں بنیادی سہولیات ہیں, واش روم وغیرہ کی. یہ اسکول ہے اب, لیکن اس میں واش روم نہیں ہوں گے, اس میں پانی کے پینے کا پانی نہیں ہے. تو مینجمنٹ کا برا حال ہے یہاں پہ. یہاں انتظام کوئی نہیں ہے. ہم اپنے بچوں کو تو یہاں بھیج ہی نہیں سکتے, اب اللہ معاف کرے, کیونکہ یہ بنیادی چیزیں یہاں نہیں ہیں. لیکن جو لوگ بہت زیادہ مجبور ہیں وہ یہاں بھیجتے بھی ہیں. اور یہ گراؤنڈ جو آپ دیکھ رہے ہیں, یہ ابھی تھوڑے دن پہلے یہاں گھٹنے سے اوپر تک پانی تھا. اور یہ پانی یہاں کے جو اسپورٹس مین لڑکے ہیں وہ بیچارے اپنے تحت انہوں نے موٹریں لگائی تھی اور سیوریج لائنوں میں پانی منتقل کیا. اس کے بعد ٹرالی میں سوکھی مٹی لاتے ہیں. ابھی بھی آپ کے پیچھے لگے ہوں گے بچے, یہ ٹرالیوں میں سوکھا مٹی لا کے یہ جوڑ سکھا رہے ہیں. تو گورنمنٹ سے ہماری درخواست ہے کہ یہ آپ کی بنیادی ذمہ داری ہے, اور یہاں یہ جتنے لوگ رہ رہے ہیں یہ انسان ہیں, اور ان کو جو ہے ان کے حقوق دیے جائیں. اور جو ان کی ضرورت ہے, یہ اس میں اتنا کوئی بڑا فنڈ نہیں لگنا ہے, لیکن تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے. چیف منسٹر صاحب سے ہماری درخواست ہے کہ جی اس علاقے کو خدا را ان کی بنیادی سہولیات دیں. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. اس طرف بھائی موجود ہیں, ان سے بات کرتی ہوں. السلام علیکم. السلام علیکم. کیا کہنا چاہیں گے, یہ اسکول ہے, اس میں آپ کی بچی پڑھتی ہے کوئی؟ جی میڈم, 2 بچی پڑھتی تھی میڈم, لیکن یہ کافی عرصے سے مطلب ہے کہ ہم لوگ دیکھ رہے کم سے کم 45 سال یہ ہمارے سامنے رہائش ہے. یہاں پہ مطلب کافی پارٹی آ چکی ہے, لیکن یہ ہے کہ یہ نہیں کہ مطلب ہم کسی پارٹی کی وجہ سے بول رہے.
ये कचरा कुंडी मतलब है तकरीबन 45 साल से हम देख रहे हैं। पानी का 120 रुपये ड्रम खरीद लेते हम लोग, उस पे गुजारा कर लेते हैं, वो भी एक दिन में ख़त्म हो जाते। रोज़ाना के 2 ड्रम खरीदते हैं। पानी के खरीद के पीते हैं हम? जी खरीद के पीते हैं, तकरीबन 120 रुपये का एक ड्रम है, तो हम लोग गुजारा कर लेते हैं उसमें। जैसा भाई ने पहले भी अर्ज़ किया था कि ना मतलब बच्चे स्कूल में नाश्ता करके जाते और ना मतलब नहा के जा सकते, और ये हालात में जैसा कचरा कुंडी बने हुए, तो ये हमेशा मतलब कभी ख़त्म ही नहीं हुआ। और पानी का और सीवरेज का कभी भी हमारा बिलाल कॉलोनी में कभी ऐसी मतलब सहूलत नहीं है। लेकिन हम खुद यानी ये पीपल पार्टी का मतलब कोई हुकूमत को मैसेज अगर देना चाहे? हुकूमत ये है कि सिंध हुकूमत से हमारा दरख्वास्त है कि कम से कम कराची सुबह आप लोग है तो आप बराए मेहरबानी आप लोग हमारे साथ ताउन करें, ताउन करें। और हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, हम गुजारिश करते हैं कि बराए मेहरबानी कुरंगी बिलाल कॉलोनी में ये हमारे हर किस्म के बड़े बड़े कारकुन आए हुए हैं, मीर मुर्तज़ा भट्टू, बेनज़ीर, गनवी भट्टू, ये सब आ चुके हैं। लेकिन बराए मेहरबानी ये सारा मतलब सिंधी भी हमारे भाई है, सिंधी भी रह रहे हैं मीर मुर्तज़ा चौक में, बराए मेहरबानी हमारे साथ ताउन करें। यानी हम तो ये कहते हैं कि हम खुद मतलब सिंध पीपल पार्टी से दरख्वास्त करते हैं कि बराए मेहरबानी ये कम से कम गवर्नमेंट स्कूलों पे तवज्जो दे दे। ठीक है, गवर्नमेंट जगह पे। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा जी नाज़रीन, आप देख रहे थे हमारा शो कराची की आवाज़। तमाम सूरत हाल यहाँ के लोगों से बात करके आपको दिखा दी गई है। ये मकसद यही होता है कि जहाँ जो मसला है वहाँ जाके स्क्रीन पे लेके आए, वहाँ के जो मसाइल है उसमें कमी आए। अब तक के लिए इतना ही। अपनी होस्ट एनी शाह को दे इजाज़त, फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।